अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में कहते हैं आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आगाज में खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से। तो रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान को तारीखी शिकस्त। बांग्लादेश ने पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट मैच जीत लिया। मेहमान टीम ने 10 विकेटों से फतह समेटकर सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन खजा रसीदा पत्तों की तरह बिखर गए। रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान को तारीखी शिकस्त का सामना। बांग्लादेश ने पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट मैच जीत लिया। मेहमान टीम ने 10 विकेटों से फतह समेटकर सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। रावलपिंडी टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तानी बैटर्स तूचल में आया कि मिसाल बने रहे और रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान को तारीखी शिकस्त का सामना हुआ। बांग्लादेश ने पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट मैच जीत लिया। मेहमान टीम ने 10 विकेटों से फतह समेटकर सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। रावलपिंडी टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तानी बैटर्स तुचल में आया कि मिसाल बने रहे। 9 विकेटों पर सिर्फ 141 रन का इजाफा कर सके। 7 बल्लेबाज डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो सके। रावलपिंडी टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तानी बैटर्स तूचल में आया कि मिसाल बने रहे। 9 विकेटें से सिर्फ 141 रन का इजाफा कर सकी। 7 बल्लेबाज डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो सके। बेजान विकेट पर नाकिस बल्लेबाजी। होम ग्राउंड पर कौमी बैटर्स धोखा दे गए। कप्तान शान मसूद दूसरी इनिंग्स में भी फ्लॉप। 14 रन पर चलते बने। किंग बाबर दूसरे चांस का फायदा ना उठा सके, जल्दी में नजर आए। 22 रन बनाए। नायब कप्तान सऊद शकील ने अंडा खाया। सलमान आगा ने खाता खोलने की जहमत भी ना की। अब्दुल्ला शफीक ने 37 रन स्कोर किए। मोहम्मद रिजवान ने कुछ देर मुजाहमत की, वो भी 51 रन पर हिम्मत हार गए। टेल एंडर्स ने स्पिनर्स के सामने हथियार डाल दिए। शकीब ने 3 और मेहदी हसन ने 4 शिकार किए। रावलपिंडी टेस्ट में स्पेशलिस्ट स्पिनर्स को ना खिलाकर गलती की। कौमी टीम के कप्तान शान मसूद का एतराफ। मैच के बाद गुफ्तगू करते हुए कहा कि 3 फास्ट बॉलर और एक स्पेशलिस्ट स्पिनर के साथ जाना चाहिए था। पिच को समझने में गलती हुई। शिकस्त का कोई बहाना नहीं हो सकता। बांग्लादेश क्रिकेट टीम के कप्तान नजमुल हुसैन पाकिस्तान के खिलाफ तारीखी फतह पर खुश। जीत का क्रेडिट पूरी टीम को दे दिया। मैच के बाद गुफ्तगू में बोले, बल्लेबाजों ने अच्छा परफॉर्म किया। खास तौर पर मुशफिकुर रहीम ने अच्छी बैटिंग की। दूसरा टेस्ट जीतकर सीरीज अपने नाम करने की कोशिश करेंगे। और नाज़रीन, दुनिया क्रिकेट में पाकिस्तान और बांग्लादेश की दोस्ती बरसों से चली आ रही है। पाकिस्तान ने बांग्लादेश का हर जगह साथ दिया। बांग्लादेश को टेस्ट स्टेटस भी पाकिस्तान की वजह से ही मिला है और पाकिस्तान के खिलाफ पहली टेस्ट फतह भी पाकिस्तानी बल्लेबाजों की बदौलत मिली है। पाकिस्तान और बांग्लादेश का क्रिकेट में बरसों पुराना साथ। पाकिस्तान ने खूब दोस्ती निभाई, टेस्ट में पहली शिकस्त भी खाई। बांग्लादेश को टेस्ट स्टेटस दिलवाने में भी पाकिस्तान का अहम किरदार। 1999 वर्ल्ड कप में बांग्लादेश की पाकिस्तान को अपसेट शिकस्त। बांग्लादेश के टेस्ट स्टेटस के लिए भी पाकिस्तान ने पूरा जोर लगाया। 2000 में बांग्लादेश को टेस्ट स्टेटस मिल गया। 24 साल बाद बांग्लादेश ने पहली बार पाकिस्तान को टेस्ट मैच में हरा दिया। रावलपिंडी टेस्ट में बांग्लादेश की बॉलिंग तो इतनी कारगर नहीं रही, लेकिन इस फतह में पाकिस्तानी बैटर्स ने मेहमान टीम का भरपूर साथ दिया। तो उधर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने बांग्लादेश को पाकिस्तान के खिलाफ जीत पर मुबारकबाद दी। एक्स पर पैगाम में कहा कि बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने बेहतरीन खेल पेश किया और पूरे मैच में अपने कदम जमाए रखे। ये तारीखी फतह है क्योंकि टेस्ट में पहली बार पाकिस्तान को शिकस्त दी है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम वो कारकर्दगी नहीं दिखा सकी जो उन्हें दिखानी चाहिए थी। उम्मीद है आने वाले मैच में टीम शानदार वापसी करेगी। साबिक क्रिकेटर शुएब मोहम्मद की पाकिस्तानी क्रिकेट टीम पर तनकीद। बोल न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि मैच के नतीजे का अंदाज़ा कल ही हो गया था। कहा जा रहा था कि मैच बचाया जाए, लेकिन ऐसा ना हुआ। पिच को इल्ज़ाम क्यों दिया जा रहा है? बांग्लादेश भी तो इस पिच पर खेला है। हमारी टीम की बैटिंग लाइन ने गलत शॉट्स खेले, फील्डिंग में भी सबके सामने है। पाकिस्तान के जो क्रिकेटर्स जो 30 ओवर में आधी से ज्यादा 6 प्लेयर आउट हो गए 100 रन के अंदर। रीजनेबल विकेट था वो। बाद में जब प्रेशर सिचुएशन बनी तो कुछ बॉलें ऊपर नीचे होती हैं। मुझे तो अंदाजा कल शाम से हो गया था, जब मैच तो कल ही ऑन हो गया था जब पहली विकेट गिर गई थी पाकिस्तान की। उसी वक्त अंदाजा हो गया था कि पाकिस्तान को अब ये मैच बचाना पड़ेगा। ये तमाम चीजों से कहने का मतलब ये है कि अंदाजा यही था कि पाकिस्तान ये अगर बचा लेगा तो बहुत अच्छी बात है। कि सिर्फ एक दिन की बात थी। पाकिस्तान ने मैच हारना ही था जिस तरह के उनके बैटिंग का माइंड सेट। फिर पिच के लिए बात कर रहे हैं लोग, रिजल्ट तो आ गया ना। मैं तो कह रहा हूँ कि पिच के ऊपर क्यों ब्लेम कर रहे हैं कि पाकिस्तान अपनी कंट्री के अंदर अपनी मर्जी की पिच बना के हार गया। तो इस
اس کا مطلب آپ کے اندر کمی ہے نا، تھنکنگ کے اندر کمی ہے، آپ کے ایکسپیرینس میں کمی ہے، آپ کے جو سیٹ اپ آف سو کالڈ کوچز جو ہیں، پورا سیٹ اپ جو اور بورڈ کے اندر جو اتنے عرصے سے جو جس طرح اس کو پاکستان کرکٹ کو لے کے چلا جا رہا ہے، اس کے اندر میجر فلاز ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس کی بین الاقوامی مقابلے میں بڑی کامیابی۔ ISPR کے مطابق پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے انٹرپرائزز کیٹیگری میں گولڈ میڈل حاصل کیا، لیزر ریڈیل کیٹیگری میں سلور میڈل حاصل کیا۔ شری لنکن نیول چیف وائس ایڈمرل نے فاتح کیڈٹس کو میڈلز اور ٹرافی سے نوازا۔ شری لنکا، پاکستان، چائنا اور انڈین نیول اکیڈمیز کے کیڈٹس نے حصہ لیا۔ جیتنے والے کیڈٹس میں ساحر علی، سعد بن خالد اور محمد عبداللہ اکرم شامل ہیں۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے فاتح کیڈٹس کو مبارکباد پیش کی۔ کراچی کے علاقے گولی مار میں مذہبی جماعت کی ریلی پر فائرنگ، 2 افراد جاں بحق جبکہ 10 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ علاقے میں صورتحال کشیدہ ہے، پولیس کی بھاری نفری طلب کر لی گئی ہے۔ پولیس نے لسبیلا سے گولی مار جانے والے شاہراہ کو بند کر دیا۔ مشتعل افراد نے ایک گاڑی کو آگ بھی لگا دی۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود ہے۔ تازہ صورتحال جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز محمد کاشان سے۔ جی محمد کاشان، بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں اپنے دیکھنے والے ناظرین کو تازہ ترین اپڈیٹ بتاتے چلیں کہ گولی مار پر مذہبی جماعت کی ریلی کے دوران فائرنگ کے واقعے میں 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، 10 سے زائد افراد جو ہیں وہ زخمی ہو گئے، جن کو طبی امداد کی فراہمی کے لیے سول اسپتال اور عباسی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جبکہ گولی مار پر رینجرز اور پولیس کے اعلیٰ افسران بھی پہنچ گئے، افسران صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ لفٹر کی مدد سے نظر آتش کی گئی متاثرہ بس کو بھی روڈ سے ہٹایا جا رہا ہے، جبکہ DIG ویسٹ اور رینجرز کے ون کمانڈر جائب اکبر موجود ہیں۔ کشیدہ صورتحال کو کنٹرول کر لیا گیا ہے، پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہاں پر تعینات کر دی گئی ہے۔ پولیس حکام سے ہماری بات ہوئی ہے تو ان کی جانب سے بتایا گیا کہ رات بھر تک پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہاں پر اسپاٹ پر موجود رہے گی، کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے مزید پولیس کی نفری جو ہے وہ وہاں پر تعینات کر دی گئی ہے۔ لسبیلا سے گولی مار آنے والا روڈ جو ٹریفک پولیس کی جانب سے بند کیا گیا تھا، وہ پولیس حکام کی جانب سے بتایا گیا اب تک کچھ دیر میں اس شاہراہ کو بھی ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے کھول دیا جائے گا۔ صورتحال علاقے میں اس کیمپ پر جو ہے کنٹرول کر لی گئی ہے، پولیس کی بھاری نفری جو ہے اس وقت بھی جائب اکبر موجود ہے۔ جی محمد کاشان اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ کراچی کے علاقے صدر لکی اسٹار کے قریب کچرا کنڈی سے ملنے والی بچی کی لاش سے متعلق پولیس سرجن نے زیادتی اور تشدد کی تصدیق کر دی ہے۔ پولیس کا بتانا ہے کہ DNA نمونے اور اطراف کی CCTV کی مدد سے ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ میرا نام لسٹ میں کیوں ڈالا؟ ڈاکو شاہد لون نے محکمہ داخلہ پنجاب کے نمبر پر کال کر کے شکوہ کر دیا۔ پولیس پر حملے کے بعد حکومت پنجاب اور وزارت داخلہ نے 20 ڈاکوؤں کے سر کی قیمت 1 کروڑ روپے مقرر کی تھی۔ لسٹ میں پہلے نمبر پر موجود ڈاکو نے محکمہ داخلہ کے نمبر پر کال کی۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ڈاکو نے شکوہ کیا کہ جس نے پولیس اہلکاروں کو شہید کیا ان میں سے کسی کا نام لسٹ میں شامل نہیں کیا گیا۔ ڈاکو کے سر کی قیمت والی لسٹ فوری ختم کر کے نئی تیار کی جائے۔ پنجاب کی ڈاکوؤں کی اور کچھ سندھ کی ڈاکوؤں کی ایک یعنی پوسٹ بنایا اور پھر اس میں نمبر دیا، انعام کا بتایا 1 کروڑ روپے۔ تو زندگی موت خدا کی ہاتھ میں ہے، کوئی کسی کو مار نہیں سکتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے۔ باقی ہم اس نمبر پر رابطہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ سر آپ نے جو یہ پوسٹ چلایا ہوا ہے تقریباً اس میں 20 ڈاکوؤں کی، تو آپ نے انعامات وغیرہ اس طرح کا لگائے ہوئے ہیں۔ تو اصل جو سر مجرم ہے جہاں ملازم شہید ہوئے ہیں وہاں ان لوگوں کی تو 1-2 نام بھی نہیں ہے، تو باقی یہ سب پنجاب کی لوگوں کی آپ نے نام رکھ دیا۔ ہاں سر، اس لسٹ کو ختم کرے، دوبارہ لسٹ بنائے، اصل ڈاکوؤں کی بنائے، جو مجرم ہے ان کے بنائے، جنہوں نے یہ کام کیا ان کی لسٹ جاری کریں نا، بے گناہ لوگوں کی ہر ایرے گیرے کی آپ اس طرح تو لسٹ جاری نہیں کر سکتے نا۔ افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ راولپنڈی سے پلندری جانے والی مسافر بس کھائی میں جا گری۔ حادثے میں 25 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ پانا پل کے قریب بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ میتوں اور زخمیوں کو بس سے نکال کر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ راولپنڈی سے پلندری جانے والی مسافر بس کھائی میں جا گری ہے۔ حادثے میں 25 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ پانا پل کے قریب بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ میتوں اور زخمیوں کو بس سے نکال کر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایران سے آنے والی زائرین کی بس مکران کوسٹل ہائی وے پر کھائی میں جا گری، 12 افراد جاں بحق ہو گئے، 35 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ ریسکیو ٹیم کے مطابق بس زائرین کو لے کر پنجاب جا رہی تھی۔ حادثہ بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ زائرین کا تعلق لاہور اور گجرانوالہ سے ہے۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر لسبیلا سراج کریم بلوچ نے شدید زخمیوں کو ٹراما سینٹر کراچی ریفر کر دیا ہے۔
فتنہ الخوارج کے خلاف قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بڑی کامیابی سامنے آئی ہے۔ ضلع توسا میں فتنہ الخوارج کی موجودگی کے خفیہ اطلاع پر چھاپا مارا گیا۔ مقابلے میں 2 خارجیوں کو جہنم واصل کر دیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایس ایچ او واہوا، سب انسپیکٹر صادق اور کانسٹیبل مزمر نذیر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ ڈپٹی امداد کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر توسا منتقل کر دیا گیا۔ کچے کے ڈاکوؤں سے بازیاب کانسٹیبل احمد نواز کے گھر والوں سے آئی جی پنجاب عثمان انور نے ملاقات کی، خاندان سے مسرت اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ایک اور کامیابی ہوئی۔ آئی جی پنجاب نے بازیاب کانسٹیبل احمد نواز کے گھر والوں سے ملاقات کی، والد اور بھائی کو گلے لگا کر خوشی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر آئی جی پنجاب نے کہا کہ پنجاب پولیس کا ہر جوان ہمارے لیے اہم ہے۔ احمد نواز کی بازیابی اولین ترجیح تھی۔ پنجاب پولیس کا ہر سپاہی دہشت گردوں، شرپسندوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے۔ کچا ایریا سے تمام شرپسند و جرائم پیشہ عناصر کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ پنجاب محمد کامران خان، آر پی او بہاولپور رائے بابر، ڈی پی او رحیم یار خان رضوان گوندل سمیت سینئر افسران اس موقع پر موجود تھے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ ملتان کے علاقے شجاع آباد میں موٹر سائیکل سوار ملزمان نے ڈکیتی کے دوران فائرنگ کر کے ایک بھائی کو قتل جبکہ دوسرے کو زخمی کر دیا۔ پولیس کے مطابق دونوں بھائی سبزی فروش تھے جو دکان میں سو رہے تھے۔ ملزمان نے مقتولہ 16 سالہ گلزیب کو موبائل چھیننے کے دوران سر میں گولی مار کر قتل کیا، جبکہ دوسرے بھائی شاہزیب کو شدید تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی میں توشہ خانہ سے چرائی ہوئی چیزوں پر اندرونی لڑائی چل رہی ہے۔ شرپسند عناصر کا چہرہ قوم کے سامنے عیاں ہو چکا۔ ایبٹ آباد میں نون لیگ رہنما امیر مقام کے ہمراہ دیگر رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی۔ کہا کہ نوجوانوں کے ذہن خراب کرنا کچھ لوگوں کا وتیرہ ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ ہزارہ موٹر وے نون لیگ کا تحفہ ہے۔ مرکز میں عمران خان کی وہی اس پر لڑائی ہے کہ ایک کہتا ہے میرا، ایک دوسرا کہتا ہے میرا ہے۔ وہ اصل میں اندر سے کہانی کیا ہے کہ وہی لوٹ مار جو آپ نے دیکھا ہے، وہ فارن فنڈنگ کے پیسے، وہی جو خزانے سے جو چیزیں چرائے گئے ان کے پیسے، دوسرے چیزوں کے، تو ان کی آپس میں وہی لڑائی شروع ہے۔ ایک گروپ جس کا سوچ فکر عجیب سے جھوٹ بولنا، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنا جھوٹ کے ذریعے، دن کو رات کہنا اور رات کو دن کہنا، ان کا وتیرہ رہا ہے اور ابھی ان کا اصل چہرہ عوام کے سامنے آ گیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہے، ہمارے پارٹی کو اقتدار ملا تو ہزارہ موٹر وے سے ٹریول کر کے پوری دنیا میں گھومے پھرے مگر آپ کو بہترین موٹر وے نظر نہیں آئے گی۔ ہزارہ موٹر وے کے علاوہ ہزارہ الیکٹریکل کمپنی اسٹیبلش ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ان کی کوششوں سے اور محنت سے وہی مطالبہ بھی پورا ہو گیا۔ اور 9 مئی کو 1.5 سال ہو گیا، کسی کو سزا نہیں ہوئی۔ برطانیہ میں 2 سے 3 روز میں لوگوں کو سزائیں ہوئیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ حالات ایسے کر دیے جائیں کہ کچھ سنبھالا نہ جا سکے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں اختلافات واضح ہو رہے ہیں۔ گزشتہ کئی سالوں میں گولڈ اسمتھ کے ذریعے کئی آرٹیکل چھپوائے گئے۔ مئی جو ہے وہ ہم نے نہیں کی تھی، کسی اور نے کی۔ یہ بانی پی ٹی آئی بھی کہتے ہیں، ان کے لوگ بھی کہتے ہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ وہ سارے چہرے کہاں سے ہوئے؟ کرائے کے چہرے تھے یا ان لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے؟ وہاں سے گرفتار ہوئے ہیں وہ، ان کے ویڈیو میں چہرے ہیں، وہ یا تو جعلی چہرے تھے یا انہوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے۔ بتائیں نا، یا پشاور میں کون لوگ تھے یا میاں والی میں کوئی، وہ سارے شناخت کیے ہوئے چہرے ہیں۔ اب چند دنوں ہفتوں کی بات ہے، یہ سارے کے سارے معاملات جو ہے نا وہ سارے ان کا کیا پنجابی میں کہتے ہیں سارے نتارا ہو جائے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم نون کے درمیان اہم بیٹھک۔ قائم مقام اسپیکر ملک احمد خان نے پیپلز پارٹی کے تحفظات کے پیش نظر وزیر اعظم شہباز شریف کے کہنے پر اجلاس بلایا تھا۔ اجلاس کا ایجنڈا کیا رہا جانتے ہیں فاطمہ شرازی سے جو گورنر ہاؤس سے موجود ہیں۔ جی فاطمہ، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، گزشتہ ہفتے وزیر اعظم شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے درمیان اہم ملاقات ہوئی اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بلاول بھٹو کو عشائیے پہ مدعو کیا۔ یہ ملاقات بہت اہم تھی سیاسی حوالے سے، دونوں پارٹیز کے درمیان لاہے عمل طے ہوا تھا۔ اس لاہے عمل کو جو معاہدہ طے ہوا تھا، اس معاہدے میں کب تک ٹائم لگے گا، ان وزارتوں کے حوالے سے بھی پیپلز پارٹی نے اپنے کچھ نام پیش کیے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان ناموں میں سے کیا پیپلز پارٹی کو کوئی وزارت ملتی ہے۔ ویسے مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں میاں محمد نواز شریف، ان وزارتوں کے حوالے سے پہلے ہی انہیں کئی نام پہنچ چکے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے جو تحفظات ہیں وہ بات دور ہوتے ہیں یا نہیں، یا اسٹیل انہیں اسی طرح انتظار کرنا پڑے گا۔ جی ٹھیک ہے فاطمہ، آپ کا بہت شکریہ۔
तहरीक इंसाफ में अंदरूनी इख्तलाफात, पार्टी में आपस के इख्तलाफात ख़त्म करने के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई है। ज़राए के मुताबिक साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कमेटी के सरबराह मुकर्रर कर दिए गए। आरिफ अलवी एक हफ्ते में इख्तलाफात के खात्मे के लिए तजावीज़ देंगे। डॉक्टर आरिफ अलवी इख्तलाफात रखने वाली रहनुमाओं से मुलाकात करके और तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज मुतारिक वालिद मियाँ नवाज शरीफ के हमरा बगैर प्रोटोकॉल अचानक पटियाला पहुँच गई। सयाहों ने भरपूर खैर मकदम किया। वज़ीर आला पंजाब की आज की मसरूफियात के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं और वज़ीर आला पंजाब इंतहाई मुतारिक रही। बगैर प्रोटोकॉल मियाँ नवाज शरीफ के हमरा अचानक पटियाला पहुँच गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं कि मुल्क 2 लख्त करने वालों का अंजाम बहुत बुरा हुआ। मुल्क को जानबूझकर नुकसान पहुंचाने वाले का अंजाम भयानक होता है। उन्होंने मजीद कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को 24वीं बड़ी मईशत बनाया। शरीफ खानदान की 2 माह के लिए बिजली यूनिट्स पर सब्सिडी, ऊँट के मुंह में जीरा भी नहीं है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज तैमूर रहमान का 2 टोक ऐलान। कहा कि हमें पूरे पाकिस्तान में बिजली पर रिलीफ चाहिए। बिजली बिलों पर टैक्स नामंजूर है, था और रहेगा। चंद खानदान और लोग चेहरे बदल बदल कर मुल्क पर हुक्मरानी करते हैं। ये जहनीत ये है कि कौम खातिम और ब्यूरोक्रेसी हाकिम है। लोगों ने भी यहाँ पर हुकूमत की है और एक ख़ास किस्मदार रहा है। चंद ही ख़ानदान हैं और चंद ही लोग हैं जो बदल बदल कर हुकूमत करते हैं। और ख़ास तौर पर कि पाकिस्तान में जो निज़ाम मुसल्लत रहा है, इसमें आपको ब्यूरोक्रेसी भी वही नज़र आएगी जिसमें कोई तब्दीली जहनीत में वाक़ नहीं हुई। आवाम का बेड़ा गर्क होता रहता है, बिजली के बिल बम बनकर गिर रहे होते हैं कि हम इस तरह से छोड़ेंगे नहीं। और ये सिर्फ जो इन्होंने एक ऐलान किया है कि 14 रुपये फ़ी यूनिट 2 महीने के लिए कम किए हैं, ये काफ़ी नहीं है, बल्कि ये कुछ भी नहीं है, पीनट है। आप लोगों के बिजली के बिलों में टैक्स लगा के भेजते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि ये किस कदर जालिम और मकरूह किस्म का अमल है जो ये हुक्मरान कर रहे हैं। और मौलाना फजल रहमान के हुकूमत मुखालिफ बयानात पर आसिफ अली जरदारी बंदूक लेकर मौलाना की रिहाइश गाह पहुँच गए। दिलचस्प तोहफा सियासी हलकों में बड़े इशारे का सबब बन गया। सियासी पंडितों ने भी बड़ा इशारा करार दे दिया। चेहरे पर मुस्कुराहट, मानी खेज, मिजाज में नरमी, धीमी चाल लेकिन तोहफे में इश्तियाल। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साबिक खलीफ मौलाना फजल रहमान के घर बंदूक लेकर पहुंच गए, लेकिन तोहफतन मुफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी ने मौलाना के हाथ में बंदूक ऐसे वक्त में थमाई जब JUI सरबराह मुसलसल हुकूमत मुखालिफ सख्त बयानात दे रहे हैं। आसिफ जरदारी के अलामती तोहफे पर सियासी पंडित बंदूक की मुख्तलिफ तशबीहात पेश कर रहे हैं। वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने कराची मेगा प्रोजेक्ट के तहत कुरंगी कॉजवे का दौरा किया और पुल की तामीर का जायजा लिया। सईद गनी को प्रोजेक्ट डायरेक्टर तारिक मुगल ने कॉजवे की तामीर के हवाले से ब्रीफिंग दी। इस मौके पर सईद गनी ने कहा कि कुरंगी नदी पर जारी पुल की तामीर का काम दिन रात बिला तातुल जारी है। 1 जनवरी 2025 तक पुल की तामीर मुकम्मल करके ये अवाम के लिए खोल दिया जाएगा। पुल की तामीर से कुरंगी, लांडी और मलीर के अवाम को आसान सफरी सहूलत मिलेगी। और अब मौसम की बात करें तो मुल्क में मानसून के एक और ताकतवर स्पेल की एंट्री। महकमा मौसमियात ने आज से 29 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई कर दी। पंजाब और सिंध खास तौर पर बादलों का निशाना बनेंगे। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में भी बादल बरसेंगे। मुल्क भर में बादल फिर बरसने को तैयार, बारिश होगी मूसलाधार। पंजाब और सिंध बादलों के निशाने पर। 29 अगस्त तक मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। सिंध के बाज़ हिस्सों में मजबूत सिस्टम फार, साहिली इलाकों में सैलाब का खतरा मंडलाने लगा। हैदराबाद समेत मीरपुर खास में बादल जमकर बरसे। थरपारकर, नवाबशाह और सांगढ़ समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश ने जलथल एक कर दिया। महकमा मौसमियात ने माहीगीरों को 30 अगस्त तक समंदर में न जाने की हिदायत कर दी। लाहौर, गुजरावाला, रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद, साहिवाल और गुजरात में भी बारिशें मुतवक्के हैं। जबकि डेरा गाजी खान, मुल्तान और बहावलपुर डिवीजन में मूसलाधार बारिश और सैलाब का खतरा है। महकमा मौसमियात ने बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में भी बरसात की पेशगोई की है। इसराइली जारियत की बात करेंगे। इसराइल पर रॉकेटों की बौछार है। 11 इसराइली फौजी ठिकानों पर हिजबुल्लाह ने 320 रॉकेट दाग दिए हैं। इसराइल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। इसराइल ने भी हिजबुल्लाह ठिकानों को निशाना बनाया। गजा और लबनान में इसराइल के 3 फौजी मारे गए। 24 घंटों में गजा के मजीद 59 शहरी शहीद हुए। गजा में 2 इसराइली फौजी बारूदी मवाद फटने से जहन्नुम रसीद हुए। 1 इसराइली फौजी लबनान में हमास के हाथों जहन्नुम पहुंचा। गजा में इसराइल के मुसलसल हमले जारी है। 1 लाख लोगों का दीर बला से जबरी इनखला। दूसरी जानिब खलीलुल हया की क़यादत में हमास वफ़द काहिरा पहुंच गया।
और अब खबर ये है कि खराब कारकर्दगी की बिना पर निदा डार को पाकिस्तान वुमेन क्रिकेट टीम की कप्तानी से हटा दिया गया है। टीम की कमान फातिमा सना के हवाले कर दी गई। वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप में क़यादत करेंगी। PCB ने T20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। ऑलराउंडर निदा डार खिलाड़ी की हैसियत से टीम में शामिल हैं। गुज़िश्ता T20 वर्ल्ड कप की 10 खिलाड़ी मौजूदा स्क्वाड में शामिल हैं। इसी के साथ खबरों में फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट boldnews.com और देखते रहिए बोल्ड। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।